अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है JDL लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, सर्दियों की आमद आमद मुबारक हो और बहुत सारा ख्याल रखिएगा अपना, क्योंकि जैसे ही मौसम तब्दील होता है तो नज़ला, खांसी, बुखार, ज़ुकाम, ये सारी चीज़ें जो हैं वो अपने साथ लेकर आता है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और साथ में बच्चों का भी ख्याल रखिएगा बहुत ज़्यादा। बढ़ते हैं नावल की जानिब। तो जनाब, नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर ने, खुशी फ़ातिमा ने और जनाब हमिंग गर्ल ने। नावल का नाम है खुशबू का सफ़र। मुसन्निफ़ा हैं आलिया बुखारी। किस्त नंबर 13। फैसलाबाद के स्टेशन पर महमूद अख्तर उन्हें लेने के लिए आया हुआ था। अब्दुल अज़ीज़ के सीने से वो कितनी ही देर लगा रहा। अब बस भी कर दो, कोई आखिरी बार थोड़ी मिल रहे हो। उकताकर समिया को टोकना पड़ा। पास खड़ी अमीना बेगम को उसकी बात का बेतुकापन खला था। खैर की बात मुंह से निकालते हैं समिया, ये नहीं कि जो मुंह में आया। रहने दे मुमानी, इसकी तो आदत है। वो मुस्कुराते हुए कहकर उन लोगों का सामान उठवाने लगा। समिया ने गौर से ज़रा उसकी तरफ देखा। वो बहुत मुतमईन और खुश दिखाई दे रहा था। सफ़ेद काटन के शलवार कमीज़ में मलबूस अपने सादा से हुलिये में अच्छा खासा माकूल। समिया को मायूसी सी हुई, ये जानने के बावजूद भी कि शादी खुद महमूद की अपनी पसंद से हो रही है। उसे ये यकीन ज़रूर था कि कहीं ना कहीं उसे हासिल ना कर पाने का गम भी मौजूद होगा, और इस यकीन के लिए उसके पास एक से ज़ायद सबूत थे। महमूद की शहद टपकाती निगाहें, झिझका हुआ सा इजहार मोहब्बत और वह फिदवियाना दरख्वास्त जो वो अपनी अम्मा के तवस्सुत पहुँचाने कराची आया था। ये शादी उसकी बहरहाल सेकंड चॉइस थी, मगर वो तो अब इस तरह खिला जा रहा था जैसे दुनिया की सारी लड़कियां उसकी होने वाली बेगम के आगे हीच हैं। समिया की अना को ठेस लगनी ही थी। आगे कैसे जाना है, वैन में, बस में? उनके साथ साथ चलते हुए भी वो मुस्तकिल अब्दुल अजीज़ और अमीना बेगम से ही बात कर रहा था। समिया ने जलकर उसके इन हमाक को तोड़ना चाहा। वो मुस्कुराते हुए पलटा, वैसे तो तांगे और बैलगाड़ियाँ भी पहुँचा सकती हैं, लेकिन तुम्हारे लिए हमने थोड़ा सा बेहतर इंतज़ाम कर लिया है। कोई शाही सवारी है। समिया को खुद अंदाज़ा नहीं हो रहा था कि उसे ज़्यादा बुरा क्या लग रहा है, महमूद अख्तर की खुशी या उसका पूरा एतमाद अंदाज, फिर दोनों ही। शाही ना सही, अपनी छोटी सी सवारी तो मौजूद है अल्लाह के फजल से। वो लोग बाहर आ चुके थे और महमूद एक सुजुकी का दरवाज़ा खोल रहा था। मांगे तांगे की गाड़ियों पर इतराना, हाँ। दिल ही दिल में महमूद अख्तर की औकात पर दो हर्फ भेजते हुए समिया की निगाहों में हारून के पोर्च में खड़ी गाड़ियाँ उभरी, आरामदेह और कीमती, जिनमें से एक में वो लोग कल स्टेशन आए थे। हालांकि अब्दुल अजीज़ तो मना ही करते रहे, लेकिन रोमा ने एक नहीं सुनी थी। पहली बार समिया को भी रोमा पर वाकई प्यार आ रहा था। वही तो थी जो उसकी खुशकिस्मती पर आखिरी मोहर लगा चुकी थी। परसों से अब तक जितनी बार भी उसने हारून का कहा जुमला दिल में दोहराया, मंजिल को पा लेने का यकीन गहरे से गहरा हुआ था। हर शुबह, हर वहम यकसर गायब। सुना तुमने? अमीना बेगम ने उसका ध्यान बटाया। यह गाड़ी महमूद ने खुद खरीदी है, इसकी अपनी है। उनके लहजे में हैरत भरी खुशी थी। अच्छा, उसे कुछ अजीब सा तो लगा, मगर खैर ये भी कौन सी कमाल की बात है, ले ली होगी कोई कमेटी डालकर या कर्जा लेकर। उसने मुबारकबाद देनी भी ज़रूरी नहीं समझी थी। गाड़ी वो खुद ड्राइव कर रहा था। शहर से उनके नवाही गांव को जाता वो रास्ता जो कई साल पहले समिया की याद में बहुत तवील और गैर आरामदेह सूरत में बसा हुआ था, आज बहुत सहल अंदाज में तय हो रहा था। घंटे से भी कम वक्त में वो घर पहुंच चुके थे। लकड़ी के बड़े सारे फाटक की दूसरी जानिब खासा वसी अहाता था। पहले कभी यहाँ धूल उड़ती थी और जरीना पुप्पो की मुर्गियों, गाय, बकरियों की हुकूमत कायम थी, मगर आज तो जैसे ये दरवाज़ा खुल जा सिमसिम किसी तासीर के साथ खुला था। दूसरी तरफ का मंजर इतना गैर मुतवक्का था कि ज़रा देर के लिए तो समिया की भी निगाह जमकर रह गई। साफ़ सुथरा चमकदार फर्श, अतराफ में सरसब्ज़ क्यारियाँ और पुराने मकीनों का कोई नामो निशान ही नहीं। तुम्हारे सारे जानवर कहाँ गए? समिया के लबों पर पहला सवाल यही आया। पिछली तरफ थोड़ी सी जगह थी, वहाँ शेड बनवाकर शिफ्ट कर दिए हैं। गाड़ी उसने ठीक बैरूनी दरवाजे की सीढ़ियों के आगे रोकी थी। जरीना पुप्पो और अफशा बेताबाना नीचे उतरी थी। समिया ने एक तनकीदी निगाह घर के इब्तदाई खुले हिस्से पर डाली, मगर फौरी तौर पर तो कोई भी खराबी हाथ ना आ सकी। मतवसत दर्जे का एक साफ़ सुथरा घर जो खासी खूबसूरती के साथ बनाया गया था। मानना पड़ रहा था कि जरीना पुप्पो ने इतने सालों में अपने घर का हुलिया बदल लिया था, और ख़ुद उनके कराची वाले छोटे से घर के मुकाबले में तो ये किसी महल से कम नहीं था।
وہ حسب عادت مقابلہ کیے بغیر نہیں رہ سکی۔ گھر تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت بنا لیا ہے آپا، اللہ مبارک کرے، عبدالعزیز بہت خوش ہو کر کہہ رہے تھے۔ یہ سب ان لوگوں کے لیے بھی اتنا ہی حیران کن تھا۔ زرینہ پھپھو نے دوپٹے کے پلو سے ہلکے سے آنکھیں خشک کیں۔ غریب خانہ ہے بھیا، ہر سال تھوڑا تھوڑا کر کے محمود بنواتا رہا ہے، ورنہ اتنی سکت کہاں تھی۔ اپنے غریب بھائی کے سامنے وہ اپنی خوشحالی پر بھی شرمندہ تھیں۔ سمیہ نے ماں باپ کے مروب چہروں کی طرف دیکھا اور بیزاری سے گلے میں ہاتھ ڈالے کھڑی افشاں کو تھوڑا پرے کیا۔ وہ سب اب سامنے والے بڑے کمرے میں بیٹھے تھے اور خاطر مدارت کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ محمود اختر بھی ان کا سامان ان کے کمروں میں رکھوا کر واپس آ بیٹھا تھا اور اب ویسا ہی برخوردار محسوس ہو رہا تھا جیسا کراچی میں۔ عبدالعزیز بے حد خوش تھے، کئی سالوں بعد یہاں آنا ہوا تھا۔ بہن کی طویل تنگ دستی اور بیوگی کا زمانہ دل پر نقش تھا، سو اب یہ اچھا وقت دیکھنا بھی جذباتی کر رہا تھا۔ مقام شکر ہے میرے مولا، کتنی ہی بار دل کی گہرائی سے انہوں نے زیر لب کہا تھا۔ امینہ بیگم البتہ کچھ خاموش تھیں۔ سمیہ تھوڑی سی دیر میں ہی بری طرح بور ہو چکی تھی۔ افشاں اس کا موڈ دیکھ کر اسے دوسرے کمرے میں لے آئی۔ کسی نے بھی اسے روکنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ یہ تمہارا کمرہ ہے، اگر تم چاہو تو رات کو میں تمہارے پاس سو جاؤں گی، اور اگر اکیلے رہنا چاہو تو تمہاری مرضی۔ اس کمرے میں آتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی، میں اکیلے سونے کی عادی ہوں۔ وہ جلدی سے بولی۔ اسے وہ پریشانی یاد تھی جو اپنے گھر میں اسے افشاں کے ساتھ کمرہ شیئر کرنے میں ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے تم آرام کرو، میں ذرا کچن کے کام نمٹا لوں۔ افشاں واپس مڑنے لگی تھی۔ کوئی نوکر نہیں ہے تمہارے ہاں؟ توبہ کرو، وہ پلٹ کر ہنسی۔ امی کو نہیں جانتی، ان کا طریقہ تربیت بالکل ہی الگ ہے۔ تھوڑی سی سست پڑ جاؤں تو وہ خود اٹھ کر لگ جاتی ہیں کام میں۔ اپنی بات کہتے ہوئے وہ باہر نکل گئی تھی۔ سمیہ ایک گہری سانس لیتے ہوئے گرنے کے انداز میں بیڈ پر نیم تراز ہو گئی۔ کمرے کی آرائش سادہ اور آرام دہ تھی، اور اب کوئی شک باقی نہیں تھا کہ زرینہ پھپھو کا گھرانہ خوشحالی کی راہ پر گامزن ہو چکا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی سمیہ کو اس خوشگوار حقیقت کو ماننا پڑ رہا تھا۔ پر صرف پیسے سے بھی کیا ہوتا ہے، ذہنیت تو وہی کی وہی رہی۔ کرتی رہیں گی صفائیاں رگڑائیاں ساری زندگی، ایک ملازمہ رکھتے ہوئے جان نکلتی ہے۔ اپنی فطرت کے عین مطابق اس نے اس متوسط گھرانے کو صفر کیا، اور یہ امی ابا ایسے متاثر ہو کر ہر چیز کو دیکھ رہے تھے جیسے بکنگھم پیلس میں آ گئے ہوں۔ حد ہے، تھکن، کوفت، بیزاری، ساری ہی باتیں اعصاب شکن، مگر خود اسے جیسے پرواہ ہی نہیں۔ تھکے ہارے ذہن پر نیند خود ہی غالب ہوتی چلی جا رہی تھی۔ ذہن اس کی زندگی میں شاید کسی بہت بھلی گھڑی میں آیا تھا۔ تہمینہ کو اس کی قدر روز بروز ہوتی جا رہی تھی۔ وہ اس کی ہر پریشانی کو دور کرنے کی فکر میں رہتا اور چھوٹی چھوٹی باتوں کا بھی اتنا خیال رکھتا کہ اسے اپنی اہمیت کا کچھ زیادہ ہی احساس ہونے لگتا۔ اپنی زندگی میں آئی اس ذہن نام کی سہولت کو وہ بہت سلیقے سے برت رہی تھی۔ وہ آفس سے 3 بجے تک فارغ ہو جاتا تھا اور تہمینہ کے لیے رات گئے تک ایک فون کال کی دوری پر ہوتا۔ میٹرو کی مد میں خرچ ہونے والے پیسے اچھے خاصے بچنے لگے تھے۔ ابھی تک وہ اسے گھر میں نہیں لائی تھی، لیکن وہاں جمیلہ کے علاوہ گڈو اور مینا بھی اس کے نام سے واقف ہو چکے تھے۔ ذہن بھائی سے کہہ کر مجھے ڈرائیونگ سکھوا دو آپا۔ فرمائش کی حدود مزید بڑھ کر گھر والوں تک پہنچ چکی تھی۔ کہہ دوں گی، لیکن پہلے اپنا میٹرک کا امتحان پاس کر لو۔ تہمینہ کی شرط پر وہ کچھ ناخوش ہوا۔ اب میٹرک تو پتہ نہیں کب ہو، پچھلے سال بھی فیل کر دیا لے کر۔ ان بورڈ والوں کو مجھ سے دشمنی ہو گئی ہے آپا، یہ بات مان لو۔ تہمینہ نے گھور کر اسے دیکھا۔ اب بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ تم۔ شکر کرو کہ تمہاری ذمہ داری اٹھانے کے میں قابل تو ہوں، ورنہ یہ اسکول کب کا چھوٹ چکا ہوتا۔ اپنی فکر کرو گڈو، پڑھائی میں دل لگاؤ سب کچھ چھوڑ کر۔ گڈو چپ چاپ سننے لگا۔ اندر ہی اندر تو نامعلوم اس نے کیا ٹھانی ہوئی تھی، لیکن بہن کے سامنے اس سے زیادہ فرما بردار اور کوئی نہیں تھا۔ لڑکے ایک نئے کوچنگ سینٹر کے بارے میں بتا رہے تھے۔ شرطیہ پاس کرواتے ہیں وہ لوگ۔ 3 مہینے کے سیمسٹر کے 25,000 لگیں گے۔ سال کے 1 لاکھ؟ تہمینہ کے چہرے پر تشویش ابھری۔ خرچے تھے کہ بڑھتے ہی جا رہے تھے۔ وہ خاصا ٹھیک ٹھاک کما رہی تھی، لیکن پھر بھی فکر تو ہونی تھی۔ میں 6 مہینے والا کوئی پیکیج دیکھ لیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، پتہ کر کے بتانا مجھے، میں دیکھتی ہوں کوئی ایکسٹرا کام مل جائے، کوئی چھوٹا موٹا ایڈ ہی صحیح۔ اسے دونوں بہن بھائی سے بے حد محبت تھی، خاص طور پر گڈو کے لیے تو اس کی دلی خواہش تھی کہ وہ کوئی صحیح فیلڈ اپنا لے۔ بہن کی رضامندی لے کر وہ تو نیچے جا چکا تھا، پر تہمینہ وہیں صوفے پر کسی سوچ میں گم بیٹھی رہی۔ جمیلہ بظاہر بے غرض ہوئی، ٹی وی پر نگاہ جمائے بیٹھی تھی، مگر کان ادھر ہی لگے ہوئے تھے۔ جس دن سے قربان علی کو یہاں سے نکالا گیا تھا، وہ اندر ہی اندر بڑی ناخوش تھی۔ جیسا بھی تھا تو شوہر۔
اپنی بدترین مفلوق الحالی کو جمیلہ نے جیسے بھی کاٹا تھا، لیکن قربان علی سے رشتہ منقطع کرنے کا کبھی خیال تک نہیں گزرا تھا۔ اندر کہیں ایک روایتی سی شوہر پرستی تھی، یا پھر اسے واقعی قربان علی سے تھوڑی سی محبت تو ضرور ہی تھی۔ اب یہ عیش کے دن آئے بھی تو وہ کم نصیب پھر اسی خاک کے ڈھیر پر۔ اس کا خیال ایک تکلیف دہ آہ کی صورت اس کے لبوں پر آیا۔ تہمینہ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا بات ہے اماں، طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ کچھ نہیں، بس یوں ہی اکیلے پڑے پڑے دل گھبرا رہا ہے۔ سوچتی ہوں ایک چکر اپنے پرانے محلے کا ہی لگا لوں۔ جب سے یہاں آئی ہوں ایک بار بھی جانا نہیں ہوا ہے۔ جمیلہ کو بروقت بات سوچی۔ یہی ایک طریقہ تھا قربان علی کی خیر خبر لانے کا۔ جس دن سے گیا تھا کوئی اتا پتہ ہی نہیں تھا۔ خدا کے لیے اماں، تہمینہ نے بے ساختہ ہی ہاتھ جوڑے تھے، اب یہ پرانی رشتہ داریاں مت نکالو پھر سے۔ کتنی مصیبت سے پیچھا چھوٹا ہے اس گھر سے، اور تم ہو کہ پھر سے۔ کوفت کے مارے اس سے بات بھی پوری نہیں ہوئی۔ سارا دن منہ باندھے بیٹھی رہتی ہوں، کوئی بات کرنے والا تک نہیں۔ تم تینوں بہن بھائی اپنی اپنی دنیا میں مست، پاس پڑوس میں کوئی دعا سلام تک کو بھی تیار نہیں۔ ایک بہن آ جاتی تھی، کبھی کبھار تم لوگوں نے اس کا بھی آنا بند کر دیا۔ خیر وہ تو ضروری تھا اماں، بے پرواہی سے کہتے ہوئے وہ سامنے سائیڈ بورڈ میں سے کچھ نکالنے لگی۔ اس کے دکھ کی بس اتنی سی ہی ویلیو تھی۔ غصے اور جھنجھلاہٹ نے جمیلہ کو بری طرح گھیرا۔ یوں بھی بہت زیادہ دیر وہ مصلحت پسندی سے کام بھی نہیں لے سکتی تھی۔ جو منہ میں آیا کہا، جو دل میں آیا وہ کیا۔ ساری زندگی یہی طریقہ کار رہا۔ خیر آج جاؤں گی تو میں ضرور، چاہے پرانے محلے میں، چاہے اپنی بہن کے گھر، اور چاہے ابا سے ملنے راحت قدا پر۔ میں نہ اس بحث کے دوران کمرے کے دروازے کے بیچ آ کھڑی ہوئی تھی، بیچ میں بولے بغیر نہیں رہ سکی۔ بے شرم، بد لحاظ۔ جمیلہ نے جھک کر اپنی چپل اٹھائی اور وہیں سے مینا کے کھینچ ماری۔ کیا کرتی ہو اماں؟ خدا کے لیے یہ تھرڈ کلاس حرکتیں یہاں تو نہ کرو، کوئی دیکھے گا تو تھوکے گا ہماری اوقات پر۔ تہمینہ پلٹ کر جمیلہ پر ہی بگڑی تھی۔ میں تو ہوں ہی تھرڈ کلاس، آج کی نہیں ساری عمر کی تھرڈ کلاس۔ اونچی ذات والے تو تم بہن بھائی ہو جو ماں باپ کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہو۔ یہ ذرا سی لڑکی اور زبان دیکھو۔ غصے سے جمیلہ کا برا حال تھا۔ پرانا گھر ہوتا تو میں نے یقیناً اچھا خاصا پٹ جاتی۔ میں نے غلط نہیں کہا ہے آپا، اماں کو ابا کی فکر ستا رہی ہے۔ کل پرسوں گڈو سے بھی کہہ رہی تھی کہ باپ کی خبر لے کر آ۔ میں نے خود سنا تھا کہتے ہوئے۔ مینا بے خوفی سے ٹھیک جمیلہ کے سامنے آ بیٹھی۔ ہاں کہا تھا، بگاڑ لے، کیا بگاڑ سکتی ہے؟ باپ ہے تم تینوں کا، وہ اللہ کے ہاں بھی سوال ہوگا اس کے بارے میں تم لوگوں سے۔ دے دیں گے جواب ہم، اور کوئی ایک سوال تو نہیں، ہمارے اعمال نامے میں تو اتنا کچھ ہوگا کہ شاید 2-4 سوالوں پر تو اللہ پاک خود ہی چھوٹ دے دیں۔ تم ہماری فکر مت کرو۔ آزردگی سے کہتے ہوئے وہ سائیڈ بورڈ سے ہٹ آئی۔ اس کے ہاتھ میں اس ماہ کے یوٹیلٹی بل تھے۔ نہیں کرتی تمہاری فکر، لیکن اس غریب کی تو کرنی ہے، کتنے دن ہو گئے ہیں کچھ اتا پتہ نہیں۔ اپنے باپ پر رحم کر تہمینہ۔ جمیلہ نے اپنی ٹون پلک جھپکنے میں بدلی۔ سمجھا دوں گی میں اسے اچھی طرح، اب نہیں بولے گا کسی بات میں۔ دیکھ اگر وہیں کہیں مر آ گیا تو بھی بدنامی تو تیری ہی۔ میرا اب کوئی تعلق نہیں ہے اس آدمی سے اماں، یہ میں کہہ چکی ہوں۔ تہمینہ نے تیزی سے جمیلہ کی بات کاٹی، اور بیزار ہو گئی ہوں میں اس ذکر سے، اور اگر تمہیں واقعی ان کا اتنا خیال ہے تو بے شک وہیں محلے میں ہی کوئی گھر کرائے پر لے کر اپنے ساتھ رکھ لو۔ کیا خبر ابھی وہی پرانا والا ہی خالی پڑا ہو، کرایہ اور تمہارا خرچہ میں دے دوں گی، لیکن اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی۔ جمیلہ نے اس کے لہجے کی قطعیت کو پہلے سے بھی زیادہ بڑھتا ہوا محسوس کیا تھا۔ وہی پرانا گھر، پل سے بھی کم وقت میں اس کے ذہن میں وہ سارا نقشہ گھوما، ادھڑے ہوئے فرش اور دیواریں، تپتا ہوا بے رونق، جہاں کی فضا سے ہی غربت کی بدترین صورت جھلکتی تھی۔ پھر سے وہی سب۔ اس کا دل وحشت سے بیٹھنے لگا تھا۔ قربان علی سے محبت سہی، لیکن اتنی قربانی دینے کی بے وقوفی وہ خواب میں بھی نہیں کرنے والی تھی۔ تہمینہ اٹھ کر کمرے میں جا چکی تھی۔ مینا نے جمیلہ کی اتری ہوئی شکل دیکھی تو تھوڑا سا رحم آ ہی گیا۔ تم اپنی فکر کرو اماں، ابا کا پیچھا چھوڑ دو۔ اتنے سال میں انہوں نے تمہارا کیا خیال کیا ہے جو تم ان کے پیچھے سب سے لڑ رہی ہو؟ وہ ماں کے پاس آ بیٹھی۔ جمیلہ نے خالی خالی نگاہوں سے مینا کے چہرے کو دیکھا۔ یاد ہے ابھی کچھ عرصہ پہلے تک تم کتنی پریشان تھی کہ کہیں آپا ہم سب کو چھوڑ کر الگ نہ ہو جائے، لیکن دیکھو اس نے ایسا نہیں کیا۔ پھر اب ہمارا بھی تو کچھ فرض ہے۔ دھیرے دھیرے سمجھاتے ہوئے وہ اپنی عمر سے کہیں بڑی لگ رہی تھی۔ جمیلہ کو ماننا پڑ رہا تھا اس کی اولاد اس سے کہیں زیادہ سمجھدار ہو چکی ہے، اور وہ چاہے بھی تو انہیں کسی بات کے لیے مجبور نہیں کر سکتی۔ اس گھر میں ٹکٹ سکہ تہمینہ کے نام کا ہی چلنا تھا۔ دل پر پتھر رکھتے ہوئے اس نے مینا کی طرف دیکھ کر اس بات میں سر ہلایا۔
तहमीना को जैन के साथ जाना था और पिछले 15-20 मिनट से वो नीचे आया खड़ा था। ऊपर ही बुलाकर बिठा लिया कर बेचारे को, यूँ इतनी देर नीचे खड़ा रखना अच्छा नहीं लगता। कमरे से बाहर आती तहमीना को देखते ही जमीला ने कहा तो वह जवाबन मुस्कुरा दी। ये मुफाहमत का ऐलान था। अभी नहीं अम्मा, जब मुनासिब समझूंगी तब बुलाऊंगी ऊपर जैन को। तहमीना की अपनी मसलहतें थीं और घर में किसी को भी उस पर एतराज़ नहीं था। अच्छा, ये बिल तो उसी से भरा ले, हाथ में पकड़ा देगी तो इनकार नहीं करेगा। जमीला ने हाथ से मेज़ पर रखे हुए यूटिलिटी बिल्स की तरफ इशारा किया तो तहमीना ने फ़ौरन ही मना कर दिया। नहीं अम्मा, रहने दो, पिछले महीने के भी जैन ने ही दिए थे। अच्छा नहीं लगता हर बार, अभी थोड़ा अरसा ही हुआ है दोस्ती को। जमीला ने उसके जवाब को हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उड़ाया। राह चलते से फ़ायदे उठाए हैं हमने, ये तो फिर जान पहचान वाला है। वो और तरह के लोग होते हैं अम्मा, जैन शरीफ और ख़ानदानी लड़का है। तो हम कौन सा गिरे पड़े ख़ानदान के हैं? मशहूर टीवी आर्टिस्ट है तू, ये ख़ानदानी लोग ऐसे ही तो मिलने नहीं चले आते तुझसे। जमीला के फ़खरिया लहजे में बड़ी खुशगवार सी मोरल स्पोर्ट थी। घर से निकलती तहमीना ने एक मुस्कुराती हुई निगाह उस पर डाली थी। जैन बेताबी के साथ मुंतज़िर था। घर में फैले ज़ारा के परेशान कुन मसले के बावजूद तहमीना से मुलाकात में वक्फ़ा देना अब उसके बस से बाहर होता जा रहा था। कितनी भी मसरूफ़ियत होती, दिल उससे मुलाकात के बहाने ढूंढता और खुशकिस्मती से ये बहाने उसे खुद तहमीना ही फराहम कर रही थी। रोज़ाना ही कोई ना कोई मसला निकल आता था और वह उन मसाइल का दिल से शुक्रगुजार होता। मुलाकातों के ये छोटे छोटे वक्फ़े उन्हें करीब ला रहे थे और शायद वो वक्त ज़्यादा दूर नहीं था जब वो उससे दोस्ती को एक अटूट रिश्ते में बदलने में कामयाब ठहरेगा। दूर से आती तहमीना पर निगाह जमाते हुए उसने बहुत पुरयकीन होकर सोचा, क्या देख रहे हो? वो करीब पहुंचकर मुस्कुराई। बहुत अच्छी लग रही हो। अच्छा, मर्दों की ज़ुबानी तारीफ़ उसके लिए कोई नई बात नहीं थी, फिर भी उसे लगा जैसे वो ब्लश हो रही है। जैन ने उसके चेहरे पर फैले दिलकश रंग को मोहब्बत से देखा। शर्माते हुए तुम और भी खूबसूरत हो जाती हो। किसी ने बताया है तुम्हें? उसने गाड़ी स्टार्ट की। तहमीना ने हल्के से नफ़ी में सर हिलाया। उसके साथ ऐसी खालिस रोमांटिक बातें करने वाला है ही कौन? एक वो हमदानी तो वो भी सिर्फ कुर्बतों का तलबगार। उसे हल्की सी उदासी ने घेरा। चलो, ये तो और भी अच्छी बात है कि ये इतला तुम्हें मेरी ज़ुबानी मिली। बेफिक्र रहो, मेरे पास ऐसी खुश करने वाली बातें हर वक्त जमा रहती हैं। जैन की मौजूदगी में ठीक से उदास भी नहीं हुआ जा सकता था। तहमीना को उसकी टाइप का अब अच्छा खासा अंदाज़ा होता जा रहा था। सादा दिल, मुखलिस और सबसे बढ़कर उसकी फितरी शराफत। अब तक जितने मर्दों से उसका वास्ता पड़ा था उसमें सैफ को छोड़कर कोई भी ऐसा नहीं था। जैन की कई बातों में सैफ की झलक आती थी, लेकिन वो सैफुल इस्लाम तो बहरहाल नहीं था। बैठे बैठे वो फिर से गुम होने लगी। जैन का पसंदीदा रेस्टोरेंट यहीं चंद ब्लॉक पीछे था। उसके गाड़ी रोकने पर वो बिना कुछ कहे उतर आई। यहाँ वो लोग अक्सर ही आने लगे थे। जैन जब उसे पहली बार लेकर यहाँ आया था तभी से ये जगह तहमीना की भी पसंदीदा बन गई थी। यहाँ पथरीली दीवारों पर गहरे हरे पत्तों और सुर्ख फूलों वाली घनी बेलें पड़ी हुई थीं और उनके नीचे बिछी हुई कॉफ़ी की गोल टेबल्स जर्द और सफ़ेद फूलों वाले टेबल कवर डाले गए थे। दोनों अभी कुछ देर के लिए इसी दिलकश मंजिल में आकर रुके थे। अच्छे दोस्त वाकई नेमत होते हैं, ये मैंने तुमसे मिलकर ही जाना है जैन। कॉफ़ी का घूंट लेते हुए अचानक तहमीना ने उसकी बात काटी। वो एक बड़ा दिलचस्प सा किस्सा छेड़े हुए था। तहमीना की बिल्कुल गैर मुतल्लिक बात पर थोड़ा सा हैरान हुआ। आज पहली बार इल्हाम हुआ है या ये सिलसिला पहले से जारी है? क्या मतलब? मतलब ये कि तुम कहीं से कहीं पहुंचने में ज़रा भी टाइम नहीं लेती हो। ऐसे हाजिर गायब लोगों से तो खुद ब खुद अकीदत बढ़ने लगती है। कोई पीरी मुरीदी का सिलसिला शुरू करने को दिल चाहने लगता है। वो बेसाख्ता ही ज़ोर से हंसती। रश ज़्यादा नहीं था, फिर भी आसपास से चंद निगाहें ज़रूर उसी तरफ उठी थीं। वो अब खासी पहचानी जा रही थी, लेकिन शहर के इस पोश एरिया में लोग किसी से भी मुतासिर होने के लिए तैयार नहीं थे। उफ़, तहमीना सरदार, जिसका सीरियल आजकल फ़लाँ चैनल पर, इस किस्म के जुमले यहाँ ना होने के बराबर ही थे। मालूम नहीं क्या किस्सा सुना रहा था, लेकिन फ़ायदा भी क्या जब तुम सुन ही नहीं रही। वो कुछ मसनूई सी खफगी इख्तियार कर रहा था। समिया बददस्तूर मुस्कुराने लगी। छोड़ो किस्सों को, कुछ अपने बारे में बताओ जैन। तुम्हारी फैमिली, तुम्हारा घर। सोच लो, इस तरह के इंटरव्यूज़ के अंजाम पर खुशखबरी ही मुंतज़िर होती है अमूमन। वो आदतन संजीदा नहीं रह सकता था। तहमीना ने एक बार फिर खुद को पजल होता महसूस किया। बकवास नहीं। चलो छुट्टी हुई, एक तो तुम्हें खबरदार कर रहा हूँ पहले से, मगर शुक्रगुजारी भी नहीं। उसका सेल फ़ोन बजने लगा था, सो बात अधूरी छोड़कर वो उस तरफ मतवज्जा हुआ। कितना सादा और खुशमिजाज इंसान।
ज़ैन पर निगाह जमाते हुए तहमीना ने बेइख्तियार सोचा, साथ हो तो ज़िंदगी कितनी आसान और फिक्रों से खाली लगती है। फ़ोन घर से ही था। ज़ैन ने उठकर किसी प्राइवेसी की ज़रूरत भी नहीं समझी थी। जी अब्बा खैरियत? अभी थोड़ी देर लग जाएगी मुझे, तहमीना ने उसे कहते सुना। कोई ख़ास बात? तबीयत तो ठीक है ना अम्मी की? दूसरी तरफ से कोई परेशान कुन इतला थी। तहमीना ने उसकी आंखों में उतरती हुई फिक्र को वाज़े तौर पर महसूस किया था। अच्छा मैं आता हूँ, बस आप रिलैक्स हों प्लीज़, ज़ैन ने बड़े तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहते हुए फ़ोन बंद किया था, मगर तहमीना देख रही थी कि वो खुद बेहद परेशान हो चुका है। वही ज़ारा का मसला। तहमीना की सवालिया निगाह को खुद पर मरकूज़ पाकर वो हल्के से बोला, मालूम नहीं अब क्या इतला आई है उसके ससुराल से। अब्बा बहुत परेशान थे। मुझे पहली बार ऐसा लगा था जैसे वो रोने को हैं, और ये कोई मामूली बात नहीं, ज़रूर कोई बहुत बड़ा मसला है तहमीना। ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह, तुम फ़ौरन चले जाओ, मैं यहाँ से टैक्सी ले लूँगी। ज़ारा के मसले को वो अब संजीदगी से समझने लगी थी, सो उसने कहने में पल भर का तवक्कुफ़ भी नहीं किया। मैं तुम्हें छोड़ता हुआ निकल जाऊँगा, रास्ते में ही तो पड़ रहा है तुम्हारा ऑफिस। ज़ैन को अच्छा नहीं लगा इस तरह छोड़कर जाना, सो उसके मना करने के बावजूद भी उसने ऐसा ही किया। बहुत शुक्रिया ज़ैन, और घर में जो भी मसला हो उसे बगैर जज्बाती हुए हल करने की कोशिश करना। खुदा करे जो भी हो ज़ारा के लिए बहुत अच्छा हो। उसे खुदा हाफिज़ कहने से पहले तहमीना ने पूरे खलूस के साथ कहा था। उन बोझल होते लम्हात में उसका इतना कह देना भी ज़ैन के लिए हौसले का सबब बना। एक अपनाहियत भरी मुस्कुराहट उसे थमाकर वो हमदानी के ऑफिस में जा चुकी थी, मगर ज़ैन को रास्ते में भी कई बार उसका ख्याल आया। वो हसास थी और मीडिया से मुंसलिक होने के अमूमी रवैये के बरक्स नखरीली भी नहीं थी, और अगर उसमें जो मस्बत खसूसियात नहीं भी होती तब भी वो उससे मोहब्बत करने पर तो मजबूर ही था। उसने जब भी सोचा खुद को बेबस ही पाया। घर से फिर फ़ोन आ रहा था। अगर जगह जगह बंद सिग्नल ना मिल रहे होते तो शायद वो अब तक पहुंच भी चुका होता। झंझलाकर घर की तरफ वाला आखिरी मोड़ ज़ैन ने काटा तो भी उसे गली से एक जानी पहचानी गाड़ी निकलती हुई दिखाई दी। ये रज़ा के वालिदैन थे, उसके ताया ताई। ज़ैन ने हाथ से इशारा भी किया, मगर उन्होंने शायद देखा नहीं था या फिर जानबूझकर। दूसरा इम्कान परेशानी वाला था, सो उसने पहले पर ही यकीन किया था। घर का गेट खुला हुआ था। ज़ैन ने गाड़ी खड़ी करके गेट बंद किया और अंदर चला आया। लाउंज खाली पड़ा था और ज़ारा के कमरे का दरवाज़ा भी बंद था। ये एक चुभती हुई सूरत हाल थी। इतनी देर लगा दी तुमने, वो लोग चले भी गए। मैं चाह रहा था कि तुम उनके सामने ही आ जाओ। ज़ैन ने चौंक कर सामने देखा। वो अपने कमरे के दरवाजे में खड़े थे। मैंने अभी देखा था ताया अब्बा को, उन्हें इशारा भी किया, मगर उन्होंने मुझे देखा नहीं। सामना करने की हिम्मत नहीं है उनमें, जानबूझकर नज़रअंदाज कर गए होंगे। मेरे तो हवास गुम हो रहे हैं। तुम होते तो उनकी मजाल थी कि वो इस तरह मेरी इज्जत। उनकी आवाज़ बदतदरीज नमी में डूबी थी। चंद लम्हों के लिए तो ज़ैन उन्हें यूं ही साकत निगाहों से देखे गया। क्या उसका बदतरीन खदशा यकीन की सूरत इख्तियार करने को है? बेयकीनी के उस पल को जितनी जल्दी गुजार लिया जाता उतना ही बेहतर था। वो बेआवाज़ कदमों से चलता हुआ ठीक उनके सामने आ खड़ा हुआ। क्या हुआ है अब्बा, मुझे बताएं प्लीज़। उसने उनके जर्द होते चेहरे और कपकपाते लबों को बखूबी महसूस किया था। आज पहली बार उसे वो बिल्कुल मुख्तलिफ रूप में दिखाई दे रहे थे, और आज पहली बार ही उसे उन पर रहम आ रहा था। रज़ा ने शादी से इनकार कर दिया है। वो किसी लड़की से कोर्ट मैरिज कर चुका है 2 महीने पहले, उसने अगब से अपनी अम्मी को कहते सुना। अंदर कमरे में वो सोफे पर बैठी उन दोनों की सिमत ही देख रही थी, और इस अहम इतला को देते हुए उनकी आवाज़ में हल्की सी भी लर्जिश नहीं थी। ज़ैन ने हैरत से उनकी तरफ देखा। घर की बिसात पर खेली गई ये बाजी आज 2 मुख्तलिफ रवैयों को सामने लाई थी। अंदर बाहर बड़बड़ाहट में कितने ही चक्कर रोमा ने किचन के लगा लिए थे, और करार अब भी नहीं था। पहले नाश्ता और फिर चाय की कितनी ही ट्रे अंदर बड़े कमरे में पहुंचा दी गई थी, इस बात की परवाह किए बगैर कि उनमें से कुछ काया बिया भी नहीं जा रहा था। हुस्ना फुप्पो फुप्पा और ज़ैन की सवेरे आमद ही बड़ी मानी खैज थी। रही सही कसर उनकी लाई इतला ने पूरी कर दी थी। रज़ा ने वो कर दिखाया जिसका अजाला भी करना नामुमकिन है। बेचारी सारा। रोमा ने अपनी गीली होती आंखें कितनी ही बार रगड़ी थीं। कितनी मोहब्बत करती है वो रज़ा भाई से, क्या गुजर रही होगी उस पर। उसका बहुत दिल चाह रहा था कि वो उसे कम से कम फ़ोन ही कर ले, लेकिन हरफ़े तसल्ली भी तो हो। कहीं आकर सारे ही अल्फाज अपने मानी खो देते हैं। मेरा दिल तो हुस्ना बेटी की गाड़ी देखते ही परेशान हो गया था। इतने सवेरे कब आती हैं वो? सब कमरों में ही थे। ऊपर से हारून मियाँ दौड़ते हुए आए उनकी गाड़ी का हॉर्न सुनकर। बुआ उन लोगों की आमद का आंखों देखा हाल फिर से सुना रही थी। रोमा इस बात में सर हिलाती रही। दिमाग इतना गुमसुम हो रहा था कि ठीक से कुछ भी सोचना मुश्किल था।
एक बार फिर वो वापस अंदर ही चली आई। बड़े से हॉल में इस वक्त सिर्फ दादी की आवाज़ गूंज रही थी। सारी उम्र जो चाहा तुम्हारे बहन भाइयों ने मनवा लिया, हम तो शराफत से एक तरफ खड़े तमाशा ही देखते रहे। अब जो ये पहाड़ तोड़ा है तो क्यों नहीं वो सब आकर इस मसले का हल निकाल रहे। सारा से मोहब्बत होती तो रज़ा के इतने जूते पड़ते कि उसके होश ठिकाने आ जाते, मगर किसी को क्या पड़ी, कौन सी उनकी सगी बेटी के साथ ऐसा हुआ है। अचानक मिलने वाली खबर का शौक अपनी जगह, मगर अब दुख की शिद्दत फट पड़ने वाले गुस्से में बदल चुकी थी। फूफा का सर झुका हुआ था। रोमा जितनी बार भी अंदर आई थी उसने उन्हें एक बार भी बोलते हुए नहीं सुना था। एक रात में ही उनकी रंगत जर्द पड़ चुकी थी और वो बरसों के मरीज दिखाई दे रहे थे। रोमा को उन पर रहम आ रहा था। फूफा का दुख शायद सबसे ज़्यादा था। इस एक रिश्ते के साथ उनके कई और रिश्ते भी टूटे थे, वो भी गहरे यकीन से जुड़े सगे खूनी रिश्ते। तकदीर से कौन लड़ सकता है अम्मा, अब जो भी हुआ उसमें तौकीर भाई का क्या कसूर। रोमा ने अब्बा को कहते हुए सुना। वो खामोशी से दरवाजे के करीब रखी कुर्सी पर बैठी थी। सामने होती कार्रवाई को देखने और सुनने के लिए ये सबसे मुनासिब जगह थी। कैसे कसूर नहीं है, बाप है ज़ारा का। अपनी बेटी के लिए उस लड़के का इंतखाब करने से पहले 1000 बार सोचना इसी का फ़र्ज़ था। ये नहीं कि बहन भाइयों ने मिलकर फैसला सुना दिया और इन्होंने पत्थर पर लकीर खींच दी। लड़के का चाल चलन कुछ भी नहीं देखा खुद जाकर। दादी बड़ी दबंग खातून थी और जब वो गुस्से में होती तो किसकी मजाल थी कि वो उनके आगे बोल सके। अब्बा को भी बार बार खामोश होना पड़ रहा था। सैन ने कहा भी था कि रज़ा के अंदाज मशकूक हैं, बैठे हैं ये सामने, पूछ लें बेशक। हुस्ना फूफो आज कोई रियायत देने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन उन्हें कभी हम माँ बेटे पर भरोसा हुआ था जो अब होता। किसी का क्या बिगड़ा, बदनामी का दाग मेरी बेटी पर लगा है। अब किस किस को सफाई देंगे कि ऐन शादी के मौके पर लड़के ने किस लिए उसे ठुकराया है। क्या ऐब था ज़ारा में जो। फूफा ने बेइख्तियारी सर उठाकर उनकी तरफ देखा। बीवी बच्चे ससुराल, किसी को भी उन्होंने इस काबिल नहीं समझा था कि वो उनके किसी फैसले और किसी रिश्ते पर असरअंदाज होने की जुर्रत कर सके। लेकिन आज तो वक्त ही अजीब आ पड़ा था। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, हाथ जोड़कर माफ़ी मांग रहा हूँ सबसे। वो उठकर दादी के पास आ खड़े हुए। तुम्हारे माफ़ी मांगने से मसला तो हल नहीं हो रहा है। जो बेइज्जती हो रही है उसका अजाला 2-4 जुमलों में तो नहीं होने वाला। दादी को सख्त दिली मरहूम दादा से दूसरी चीज़ों के साथ तरके में मिली थी। एक बार किसी से खफा होती तो माफ़ी का लफ्ज़ ही डिक्शनरी से खारिज होने लगता था, मगर अब्बा के लिए ये सूरत हाल नाकाबिले बर्दाश्त हो रही थी, सो वो अपनी जगह से उठकर तेज़ी से फूफा के करीब आए। कैसी बातें कर रहे हैं तौकीर भाई, सब आपके अपने ही हैं, मिलकर बैठकर इस परेशानी का भी हल निकाल लेंगे। फूफा के कंधे पर हाथ रखते हुए वो अपनी मखसूस नरम दिली से कह रहे थे। और अम्मा और हुस्ना, आप दोनों प्लीज़ अब इस मौजू को मज़ीद लंबा मत करें। वो दादी और फूफो की तरफ मुड़ने लगे थे, तभी फूफा ने उनका हाथ थामा। सारा को अपनी बेटी बना लो मेरे भाई, मैं उसे उसी तारीख पर रुखसत करना चाहता हूँ। बहुत बड़ा एहसान। कोई अनहोनी बात नहीं थी, लेकिन फूफा के मुँह से ये सुनने की किसी को दूर दूर भी तवक्को नहीं थी। उनकी तरफ उठने वाली हर निगाह में हैरत थी, मगर वो सबसे बेनियाज सिर्फ अब्बा की शक्ल देख रहे थे। सारा मेरी ही बेटी है तौकीर भाई, और बेटियां तो खुद एहसान है हम पर अपने रब का। सारा उसी दिन रुखसत होगी जिस दिन आप चाहते हैं, बेफिक्र रहें। आंखों में चमकते आंसुओं के साथ अब्बा कह रहे थे, और अपना फैसला सुनाने से पहले उन्होंने हारून से रस्मन भी पूछना तो क्या, उसकी तरफ देखना भी ज़रूरी नहीं समझा था। कमरे में छाए बोझल और एसाब शिकन माहौल पर खुशी का सुकून उभरा। गहरा एहसास फैलने लगा। सारा तनाव अब्बा के जुमलों के साथ ख़त्म हुआ था। रोमा की निगाह हारून पर जमी थी। अपने दुख की तरह उसने अपनी खुशी भी बहुत वक़ार के साथ जज्ब करनी चाहिए थी, पर चेहरे पर फैली चमक बता रही थी कि आज दुनिया में सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत शख्स वही था। यकीनन एक लगन जो इतनी सच्ची, इतनी खालिस थी कि कुदरत को भी प्यार आ गया था। कमरे में एकदम ही मिला जुला सा शोर गूंजने लगा था। रोमा का दिल खुशी से भरता जा रहा था। शायद वो दौड़कर हारून के गले लग ही जाती कि दादी ने सबको छोड़कर उसे ही पुकारा। रोमा, तुम ज़रा बाहर जाओ। जी। वो जो अपनी दानिश में समझ रही थी कि यहाँ बैठकर उसने कोई तिलिस्माती टोपी पहनी हुई है, शर्मिंदा सी होकर बाहर चली आई। सब बैठे हैं वहीं, वो ज़ैन तक। बस दादी ने एक मुझे फालतू समझ रखा है। खुशी की शिद्दत इतनी थी कि ये गिला भी ठीक से नहीं टिक रहा था। वो तेज़ कदमों से चलते हुए अपने कमरे की तरफ आई। सारा को अब कम से कम एक नसीहत तो की जा सकती है कि वो फिलवक्त अपना रोना धोना बंद करके शुक्राने के नफल पढ़ने की तैयारी करे। एक शरारत भरा फ़ोन वो आराम से अपने कमरे में बैठकर ही कर सकती थी। तभी बेड के साइड टेबल पर रखे सेल फ़ोन की तरफ हाथ बढ़ाते हुए उसे जैसे झटका सा लगा। साइड टेबल पर उसकी और समिया की एक बड़ी सी तस्वीर एक जाना बूझा सा सवाल लिए हुए थी। किस तरह लेगी समिया इस खबर को, उसने बेइख्तियार ही सोचा था।
खुश تو وہ کبھی نہیں ہوگی۔ زارا سے اس کی ناپسندیدگی ہمیشہ صاف ظاہر رہی ہے اور خود سمیہ نے اسے چھپانے کی بھی کوشش نہیں کی، اور اب اسے یہاں ہارون کی بیوی کی حیثیت سے دیکھ کر آگے کھڑا سوالیہ نشان روما کو خوفزدہ کر رہا تھا۔ کاش سمیہ نے اس روز ہارون بھائی سے اپنے بارے میں بات کرتے ہوئے تو نہ ہی سنا ہو۔ ایک کے بعد ایک پریشان کن خیالات شاید گھر بھر میں اسی کے حصے میں آئے تھے۔ اسے ہارون سے اپنا اصرار یاد آیا اور اندر داخل ہوتی سمیہ کا مسکراتا ہوا چہرہ بھی۔ وہ تھکے تھکے سے انداز میں بیڈ پر بیٹھی تھی۔ سمیہ سے سامنا کرنا اب آسان نہیں تھا۔ زارا کا فون بھول کر وہ گڈمڈ ہوتے اس رشتے کی فکر میں گم ہوئی جس نے ہمیشہ ہی خراج مانگا تھا، اور اندر بڑے حال میں ایک آزمائش کسی اور کے حصہ میں آ رہی تھی۔ ہارون اور زارا کا رشتہ سر آنکھوں پر توقیر، لیکن ایک خواہش میری بھی ہے، زین اور روما کے ساتھ کی۔ منظور ہے تمہیں؟ دادی کسی پکے کاروباری کی طرح اپنی ٹرمز پیش کر رہی تھی۔ حسنہ بیگم نے تعریفی نگاہوں سے ان کی طرف دیکھا۔ والدہ کی بروقت دور اندیشی انہیں بے حد بھائی تھی۔ آج ان کے توقیر احمد کی طرف نکلتے سارے حساب کتاب صاف ہوئے تھے۔ شرائط پیش نہ کریں اماں، زارا ہماری بیٹی ہے اور وہ کسی مجبوری یا لین دین طے کر کے اس گھر میں آئے، یہ میں گوارا نہیں کر سکتا۔ توقیر احمد کے کچھ بھی کہنے سے پہلے صفدر علی تیزی سے بول اٹھے۔ یہ شرط نہیں، میری خواہش ہے، اور میری بھی۔ توقیر احمد نے کہنے میں دیر نہیں کی، وہ مسکرا رہے تھے۔ آپ نہیں بھی کہتی تو میں خود یہ درخواست پیش کرنے والا تھا اماں۔ جیتے رہو۔ دادی نے نامعلوم کتنے عرصے بعد ایک سکون کی سانس لی تھی۔ خوشیاں آج نئے انداز میں اس خوبصورت گھر میں اتری تھیں۔ کسی نے بھی اب تک زین کی اڑتی ہوئی رنگت کی طرف دھیان نہیں دیا تھا۔ ٹھیک ہے، تو پھر ہارون اور زارا کی شادی تو انشاءاللہ اس آنے والے جمعے کو انجام پا جائے گی، لیکن روما کے لیے 4 مہینے کا وقفہ رکھنا ضروری ہے۔ بہت ساری تیاریاں کرنی ہیں مجھے۔ زارا آ جائے گی تبھی شروع ہو سکیں گی۔ دادی کے جوش و خروش میں ابھی سے تفکر شامل ہونے لگا تھا۔ زین نے بے چینی سے دونوں ہتھیلیوں کو آپس میں رگڑا۔ گھر کی اس موسٹ سینئر پارٹی کو میں آخر کس طرح اپنا نقطہ نظر سمجھا سکتا ہوں؟ بے بسی کے ساتھ سوچتے ہوئے اس نے کوئی مناسب سا فکرہ ذہن میں ترتیب دینا چاہا، تبھی صفدر علی کی مسکراتی ہوئی نگاہ اس کے چہرے پر جا کر رکی۔ کوئی نہ کوئی گڑبڑ تو ضرور ہے، انہوں نے فی الفور اس کی بے چینی کو بھانپا تھا۔ زین، ایک ہاتھ سے سب کو خاموش رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے اسے مخاطب کیا۔ خوشی سے چھلکتی آوازوں کا وہ ملا جلا مدھم سا شور تھما۔ جی ماموں۔ بیک وقت سب کی نگاہ خود پر مرکوز ہوتے پا کر وہ تھوڑا سا اور کنفیوز ہوا تھا۔ یہاں آؤ، ادھر۔ وہ داہنی دیوار کے ساتھ والے صوفے پر اکیلے بیٹھے تھے۔ زین کو انہوں نے وہیں آنے کا اشارہ کیا تھا۔ وہ خاموشی سے ہارون کے پاس سے اٹھ کر ان کے پاس جا بیٹھا۔ بالکل سامنے توقیر احمد موجود تھے۔ کیا بات ہے، پریشان ہو؟ کچھ کہنا چاہ رہے ہو؟ بہت شفقت سے اپنا بازو اس کے کندھے پر پھیلاتے ہوئے انہوں نے پوچھا تھا۔ نہیں ماموں، کچھ بھی نہیں۔ وہ جھینپ کر رہ گیا۔ وہ ان سے بے حد محبت کرتا تھا، توقیر احمد سے کہیں زیادہ ان سے کلوز رہا تھا۔ کچھ خیال نہ کرو، جو بات ہے سب سے کہو، سب اپنے ہی تو ہیں، یہ آخر تمہاری زندگی کا بھی تو اہم معاملہ ہے۔ وہ کچھ تو سمجھ ہی چکے تھے اور نہیں چاہتے تھے کہ کوئی اور غلط فہمی پروان چڑھنی شروع ہو۔ دادی، حسنہ بیگم اور توقیر احمد، تینوں میں سے کسی کو بھی تو ان کی بات اچھی نہیں لگی تھی۔ یہ وقت مسائل کے حل کا ہے، زین کو شہ دینے کا نہیں۔ ان سب کا یہی خیال تھا۔ جو کچھ بھی ہم نے سوچا ہے ان کی بہتری کے لیے ہی سوچا ہے۔ یہ تو ابھی اتنی عقل بھی نہیں رکھتے کہ… توقیر احمد نے تڑپ کر کچھ کہنا چاہا، مگر صفدر علی نے ان کی بات تیزی سے کاٹی تھی۔ 1 منٹ پلیز، مجھے زین کا جواب سننے دیں۔ زین نے ان کے ہاتھ کا دباؤ اپنے کندھے پر محسوس کیا۔ ایک بار پھر وہی اس کے حوصلے کا سبب بن رہے تھے۔ شاید اس طرح میں بہت سارے لوگوں کو آئندہ زندگی کی تکالیف سے بچا سکوں۔ توقیر احمد کی وارننگ دیتی نگاہوں کو نظر انداز کرنا آسان نہیں تھا، پھر بھی وہ ایک فیصلہ کن نتیجے پر پہنچا تھا۔ میں نے روما کے لیے کبھی اس انداز میں نہیں سوچا ماموں۔ میرے لیے بہت مشکل ہے کہ اس رشتے کو… مشکل ہے نا، ناممکن تو نہیں۔ توقیر احمد اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے سر پر آ کھڑے ہوئے۔ اور خاندانوں میں اسی طرح رشتے طے ہو جاتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ پہلے سے پلاننگ کی جائے، پھر بھی 100% کامیاب رہتے ہیں۔ ہم لوگ یہاں بیٹھ کر کوئی کھیل نہیں کھیل رہے ہیں، خاندان کی مضبوطی اور آنے والے کل کی بہتری کی فکر کر رہے ہیں۔ تمہارے اہم کانہ جواز کم از کم میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں زین۔ انہیں زین پر بہت غصہ آیا تھا۔ قریب بیٹھی حسنہ بیگم کو پہلی بار ان کا زین پر خفا ہونا اچھا لگا۔ کاش وہ اسی طرح زور زبردستی کر کے زین سے اپنی بات منوانے میں کامیاب ہو جائیں۔ بہت دل سے انہوں نے توقیر احمد کے کسی مقصد میں کامیابی کے لیے دعا کی تھی۔ بات کو سمجھا کرو میرے بھائی۔ صفدر علی نے اٹھ کر ملائمت سے توقیر احمد کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ زین کی بات اتنی بھی غلط نہیں ہے اور ایک طرح سے اچھا ہے کہ اس نے ہمیں کھل کر اپنے دل کی بات بتا دی۔ اس طرح کے معاملات میں زبردستی نہیں چلتی، پھر ایک ہی غلطی بار بار کیوں دہرائی جائے؟
توقیر احمد نے بے بسی سے ان کی طرف دیکھا۔ اولاد سے فرما برداری کی توقع بھی تو انسان کرتا ہی ہے صفدر بھائی۔ ان کی آنکھوں میں نمی سی آ رہی تھی۔ کئی دن سے وہ ایک اعصاب شکن صورتحال سے گزر رہے تھے، اب مزید سکت باقی نہیں تھی۔ خود زین نے بھی شرمندہ ہو کر سر جھکایا تھا۔ میں چاہوں بھی تو ان سب کو کچھ نہیں دے سکتا۔ اس نے خود کو مجرم تو سمجھا تھا، لیکن تلافی بس سے باہر کی بات تھی۔ دادی نے اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھا اور چپکے سے اپنے آنسو خشک کیے۔ میری معصوم بچی، معلوم نہیں کیا بنے گا زین تیرا اسے ٹھکرا کر۔ وہ اسے بد دعا تو نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن بند لبوں سے ایک آہ ضرور بلند ہوئی تھی۔ اگر زین فی الوقت کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہا تو اس بات کو ٹالا بھی تو جا سکتا ہے۔ یہ موضوع کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھیے۔ صفدر علی نے اس ٹینشن بھرے ماحول میں بیچ کی ایک راہ نکال ہی لی۔ فی الحال جو خوشی ہماری دسترس میں ہے، ہم اس کا استقبال تو کریں۔ الجھن بڑھانے والا موضوع کیوں شروع کیا جائے؟ یہ مسئلے کل پر بھی تو چھوڑے جا سکتے ہیں۔ دادی، حسنہ بیگم، توقیر احمد، کوئی بھی ان سے متفق نہیں تھا، لیکن ان کی نیت میں چھپا خلوص اس وقت اجازت بھی نہیں دے رہا تھا۔ توقیر احمد نے آج خود کو بہت چھوٹا پڑتا ہوا پایا تھا۔ اگر وہ خود ان کی جگہ ہوتے تو اپنے غرور اور زوم میں کسی بھی پستی تک گر سکتے تھے۔ پوری سچائی کے ساتھ انہوں نے اپنے آپ سے اعتراف کیا۔ بس اب بات ختم۔ صفدر علی نے مسکراتے ہوئے ہاتھ اوپر اٹھا کر ان سب کی طرف دیکھا۔ میرے بیٹے کی شادی ہے بھائی، کسی نے بھی کوئی الٹی سیدھی بات کی تو مجھے بہت رنج ہوگا، یہ سب سمجھ لیں، لہٰذا میری خوشی کی خاطر۔ توقیر احمد آگے بڑھ کر بے ساختہ ہی ان کے گلے سے لگ گئے۔ شور اتنا تھا کہ کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ ڈھول، تالیاں، کہے، معلوم نہیں کس حساب میں اتنی خوشی منائی جا رہی ہے۔ لگتا ہے آس پاس کے 4 گاؤں تو اکٹھے کر ہی لیے ہیں ان لوگوں نے۔ ایک اکتائی ہوئی نگاہ وسیع و عریض شامیانے پر ڈالتے ہوئے سمیہ نے سوچا، آج محمود اختر کی رسم مہندی تھی۔ جس دن سے وہ لوگ یہاں پہنچے تھے روزانہ ہی کچھ نہ کچھ چل رہا تھا۔ گانے، ڈھولکی، جوڑوں کی پیکنگ، مائیوں، ہر چیز اس طرح سیلیبریٹ ہو رہی تھی کہ لگتا اصل فنکشن یہی ہے۔ رسموں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جاری تھا۔ سمیہ کو پھپھو سے زیادہ آنے والوں پر حیرت ہوئی تھی، جو روزانہ اس ذوق و شوق سے آتے تھے، گویا محمود اختر ان کی سگی خالہ کا بیٹا ہی تو ہے۔ بہت ہی فارغ لوگ ہیں یہاں، لگتا ہے کوئی کام وام نہیں ہے کسی کو بھی، ورنہ کس کو فرصت پڑی ہے۔ مائیوں کے فنکشن میں اس نے بنا کسی کا لحاظ کیے سب کے سامنے مذاق اڑایا تھا۔ وہ ساری لڑکیاں جو بہت محبت اور شوق سے اس دور سے آئی مہمان کو گھیرے بیٹھی تھیں، برا منانے کے بجائے ایک ساتھ ہی ہنس پڑی تھی۔ اپنوں کے لیے ہمیشہ فرصت ہی فرصت ہوتی ہے، اور کام کا کیا ہے، وہ تو زندگی کے ساتھ ہیں۔ محمود بھائی کی شادی کوئی روز تھوڑی ہوگی۔ ان میں سے ایک نے سب کی طرف سے جواب نمٹایا۔ کیا پتہ ہو بھی جائے، سمیہ نے بمشکل ہی خود کو یہ کہنے سے روکا۔ محمود کی فلرٹ طبیعت سے اس کے خیال میں کچھ بھی توقع کی جا سکتی تھی۔ ابھی کراچی میں سارے سگنل اس کی طرف تھے، اور مایوس ہوتے ہی دل دوسری طرف فوراً لگا بھی لیا۔ اسے تو سچی بات برا ہی لگا تھا۔ اسے پکا یقین تھا کہ اگلے چند سال تو محمود اختر کی طرف سے اسے بار بار فدویانہ درخواست موصول ہوتی رہے گی، اور جس کے رد کیے جانے پر اس پر ایک مستقل سوگواری کی کیفیت طاری رہے گی۔ مگر یہاں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ رات گئی بات گئی۔ وہ سمیہ عبدالعزیز جس کے آگے پیچھے پھرنے والوں کی کمی نہیں تھی، اس دور افتادہ معمولی سے محمود اختر کے لیے ایسی ثابت ہوئی جیسے کوئی وقتی سی خواہش۔ اب کس ٹھاٹھ سے شادی رچا رہا ہے؟ اس جگمگاتے پر رونق ماحول پر ایک بھرپور نگاہ ڈالتے ہوئے سمیہ کو پھر سبکی کا احساس ہوا۔ سارے انتظامات میں سلیقہ اور تہذیب نمایاں تھی۔ آج سامنے قالین پر دائرے میں بیٹھی لڑکیوں نے اسے بلانے کی بھی زحمت نہیں کی تھی۔ ابتدائی چند دن اسے مہمان کا پروٹوکول دینے کے بعد اس کی ٹائپ سمجھ آ چکی تھی۔ سمیہ کو یہ جان کر حیرت ہوئی کہ وہ ساری لڑکیاں ہی زرینہ پھپھو کے محلے پڑوس سے باقاعدگی سے آ رہی تھیں، ٹھیک ٹھاک تعلیم یافتہ تھیں۔ ان میں سے کئی یہاں اور قریبی علاقوں کے اسکول اور کالجز میں پڑھا رہی تھیں، اور وہ ان سے متاثر نہیں ہو رہی تھیں۔ اس کا حسن، بیش قیمت کپڑے، سراہتی ہوئی سرسری نگاہ سے زیادہ کچھ بھی وصول نہیں کر پائے تھے۔ سمیہ وہاں کیوں کھڑی ہو، یہاں آ جاؤ نا۔ افشاں کی آواز پر اس نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ اشارے سے اسے وہیں بلا رہی تھیں جہاں بڑے زور شور سے تھوڑی دیر پہلے گانا ہو رہا تھا۔ ابھی شاید تھوڑی دیر کا وقفہ ہوا تھا۔ بیزاری سے نفی میں ہاتھ ہلا کر وہ واپس گھر کے مرکزی دروازے کی طرف جا رہی تھی، تبھی اسے ابا دکھائی دیے۔ ایک آرام دہ صوفے پر بیٹھے وہ غالباً انتظامات کی دیکھ بھال کر رہے تھے، یا شاید صرف انجوائے کر رہے تھے۔ کام کرنے والوں کی وہاں کمی نہیں تھی۔ قدرے فاصلے پر لائن سے پکتی دیگوں میں اڑتی خوشبو فضا کو بوچھل کیے دے رہی تھی۔ بڑا سا صحن پار کر کے وہ برآمدے کی سیڑھیاں چڑھ رہے تھے۔ اے سمیہ، ادھر تو آ ذرا۔ امینہ بیگم کے لہجے میں دبا دبا سا جوش تھا۔ وہ بڑے کمرے میں اکیلی تھیں۔ آپ یہاں کیوں بیٹھی ہیں؟ اندر آتے ہوئے سمیہ نے ایک اچٹتی نگاہ نیچے سے اوپر تک بھرے اس کمرے پر ڈالی۔ آج یہاں بری کے جوڑے سجائے گئے تھے۔
शाम से देखने वालों का तांता बंधा हुआ था। इस वक्त तक शायद सभी देखकर फारिग हो चुके थे। एक बुरी रस्म को ज़ोक व शौक से फैलाया जा रहा था। समिया ने नुक्ता एतराज़ ढूंढ ही लिया। कहने को सादगी है, मगर देख लें किस कदर शो ऑफ है पुप्पो के यहाँ। जब तक सारे कस्बे को दिखा नहीं लेंगी कैसे चैन आ सकता है इन्हें। ये नहीं हुआ कि बैग में बंद करके लड़की के हवाले कर दें। उनकी बात सुनने से पहले उसने अपनी बात कहनी ज़रूरी समझी। अपना अपना रिवाज है और इसमें शो वाली कौन सी बात है। यूं ही सबका दिल खुश हो गया। उन्होंने ज़रा जो उसके एतराज़ को अहमियत दी हो, जो चीज़ दिखाने के लिए उसे बुलाया था, उसकी एक्साइटमेंट ज़्यादा थी। ये देखो जेवर, महमूद की दुल्हन का, कितना भारी और खूबसूरत है। लाहौर से लिया है सारा, है ना खूबसूरत। उन्होंने तायीद चाही, मगर वो तो फिलवक्त उन मखमली डब्बों से झांकते उन हसीन जेवरात में खोई थी। चूड़ियाँ, कंगन, टीका और एक दो नहीं, पूरे 4 सेट। अभी दिखाया नहीं है किसी को जेवर। नादरा बड़ी किस्मत वाली लड़की है, इतना कुछ मिल रहा है। फिर महमूद जैसा नेक लड़का। कल को घर ज़मीन सबकी मालिक वही होगी, और ऊपर से महमूद को नौकरी भी मिल गई है। अमीना बेगम का लहजा रश्क और हसरत में लिपटा हुआ था। समिया को बेहद सतूर कही गई बात अच्छी तरह समझ में आ रही थी। कौन सी खास बात है, सभी कर लेते हैं आजकल। और यहाँ खर्चा ही क्या है, सारी ज़िंदगी बचत ही की होगी। फुप्पो ने बना लिया थोड़ा बहुत जेवर। बेनियाजी से हाथ से सरकाते हुए वो जैसे वापस अपने आप में आ गई। ये थोड़ा बहुत है। अमीना बेगम को कभी कभी तो शक सा होता था उसकी दिमागी हालत पर। मालूम नहीं वो नॉर्मल थी या नहीं। तो और क्या, रोमा की दादी के पास जो जेवर है, अगर वो आप देखें तो हैरान रह जाएंगी। कई चीज़ें तो इतनी पुरानी और यूनिक हैं कि कहीं दूर तक दिखाई भी नहीं देंगी। कई नस्लों से चली आ रही हैं। हारून की ख़ानदानी सरोत पर अब वो अपना हक समझकर फ़ख्र दिखाती थी। उनका क्या जिक्र, वो बड़े लोग हैं, उनके पास तो जो कुछ भी हो कम है। उनसे हमारा क्या मवाजना। अमीना बेगम के लिए ये मवाजना ही बेमानी था। रोमा मेरी सबसे गहरी दोस्त है। समिया के माथे पर हल्का सा बल आया। तो ये भी उन्हीं की बड़ाई है जो वो हमारे घर से एक मोहब्बत भरा ताल्लुक़ जोड़े हुए हैं। पर हमें तो अपनी हैसियत नहीं भूलनी चाहिए। जेवरात के डब्बों को बंद करते हुए उन्होंने एक बार फिर उसकी तसीह की। समिया को वालदैन की इंतहा को छूती आजिज़ी से नफरत थी। बिल्कुल ऐसे जैसे किसी ने लात मारकर ज़मीन चटाई हो। हैसियत तो इंसान खुद बनाता है। जिनके पास पैसा है वो कोई और आसमान से उतरी मखलूक थोड़ी होते हैं। हम जैसे ही, बल्कि हमसे कहीं गए गुजरे भी मज़े कर रहे हैं दुनिया में, जैसे महमूद अख्तर एंड फैमिली। बिगड़े हुए मूड में कहती वो वापस दरवाजे की तरफ मुड़ने लगी कि सामने खड़े महमूद को देखकर ठिठकी। वो अंदर ही आ रहा था और यकीनन उसकी बात सुन चुका था। समिया ने उसकी फीकी मुस्कुराहट से फौरी अंदाज़ा लगा लिया था। सुनता है तो सुने, कौन सी गलत बात की है। उसकी फितरी डिटाई कम अज़ कम उसके अपने तो बहुत ही काम आती थी। सुनो समिया। जब वो उसके पास से गुजरते हुए जा रही थी तब महमूद अख्तर ने नरमी से उसे रोका था। समिया ने बहुत हैरत से उसे देखा। क्या कहने वाला है, मेरे रवैये की शिकायत करनी है या फिर? वो ठीक से अंदाज़ा भी नहीं लगा पाई थी कि ज़रीना पुप्पी अंदर आईं। क्या बात है महमूद, क्यों बुला कर लाया है मुझे? वहाँ इतने काम पड़े हैं, मगर पैगाम भेजे जा रहा था। वो बेहद खुश थी, लेकिन महमूद अख्तर को डांटने का फ़र्ज़ अंजाम देना आज भी नहीं भूली थी। 2 मिनट का काम है अम्मी, बस। उसने आगे बढ़कर कमरे का दरवाज़ा बंद किया। उसका रवैया सबको ही उलझन में मुब्तला कर रहा था। अमीना बेगम तक को, जो अभी अभी समिया के हाथों वसूल हुई शर्मिंदगी को लेकर उससे आंख नहीं मिला पा रही थी, अब उसकी शक्ल देख रही थी। महमूद सीधा उनके पास आया था। ज़रा वो दीजिएगा मामी, उसने जेवरात के डब्बों में से एक की तरफ इशारा करके कहा। अमीना बेगम ने बिना कोई सवाल किए वो मखमली डब्बा महमूद अख्तर के हाथ में थमाया और महमूद ने बिना कुछ कहे ज़रीना पुप्पो के हाथ में। ये तो मैं भूल ही गई थी। उन्होंने बेसाख्ता ही माथे को छुआ और वह जगमगाते हुए कंगन केस से निकाले। समिया की निगाह एक बार फिर उन पर जमने लगी। सारे जेवरात में ये उसे सबसे ज़्यादा पसंद आए थे और उन्हें पहनने वाली से थोड़ी थोड़ी जलन भी हो रही थी। क्या हुआ ज़रीना आपा, ये कंगन बरी में नहीं जाएंगे क्या? अमीना बेगम ने केस को एक तरफ बेपरवाही से डालते हुए देखकर पूछा तो उन्होंने मुस्कुराते हुए नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, ये नादरा के नहीं है, ये जिसकी नीयत से ख़रीदे गए थे उसी का हक़ है। आगे बढ़कर साकत खड़ी समिया के हाथों में डालते हुए ज़रीना पुप्पो के चेहरे पर बड़ी प्यारी सी चमक थी। खुश रहो हमेशा। उन्होंने उसके माथे को चूमकर दुआ दी तो साथ आंखों में नमी सी उतरी। नहीं आपा नहीं, ये बहुत ज़्यादती वाली बात है और आपके भाई तो किसी सूरत नहीं मानेंगे। पूरी बात समझ आई तो अमीना बेगम बुरी तरह बौखलाकर उठकर करीब आईं। अब्दुल अजीज़ मेरी बात नहीं टाल सकता। कंगन वैसे ही समिया के लिए गए थे, मैंने ख़ास तौर पर पसंद किए थे। ज़रीना पुप्पो ने खुद को बर वक्त महमूद अख्तर का नाम लेने से रोका था, मगर फिर भी समझने में किसी को भी दुश्वारी नहीं हुई। वो और बात थी, अगर किस्मत में होता तो समिया ही पहनती, लेकिन अब नहीं। अमीना बेगम बहुत साफ गोई से बोली।
चलो उतारो समिया, मैं वापस रखूँ केस में। वो जो निचला होंठ दांतों तले दबाए उस छोटी सी बहस के अंजाम की मुंतजिर थी, दिल ही दिल में तप कर रह गई। वालदैन की बेवकूफ़ियों की कोई इंतहा थी भी या नहीं, उनकी खुद साख्ता खुददारी, मजाल है जो कोई फ़ायदा उसके भी हिस्से में आने दें। ये कंगन तो समिया के ही हैं, और ख़बरदार जो इस शादी में अपने हाथ से उतारे, इन लोगों में से मैं खुद निमट लूँगी, तू फिक्र ना कर बेटा। जरीना फुप्पो का दबंग और फैसला कुन लहजा अपनी ही मनवा कर छोड़ता था। समिया ने एक फ़खरिया निगाह अपनी कलाई में जगमगाते कंगन पर डाली। उसकी सुनहरी रंगत की ताबनाकी और भी बढ़ी थी। ये मेरे लिए था। नादरा की सांवली रंगत पर तो उसकी सारी खूबसूरती ही मांद पड़ जाती। हस्बे आदत उसने सारा क्रेडिट खुद लिया। अमीना बेगम का कमज़ोर सा एहतजाज अब भी जारी था। सबसे ज़्यादा फ़िक्र उन्हें अपने मियाँ की थी। अब्दुल अजीज़ अपनी बहन को तो कुछ ना कहते, लेकिन उनकी अच्छी खासी खबर ले डालते। इशारों ही इशारों में उन्होंने समिया को उतारने के लिए कहा भी, मगर वो अनजान बनकर कमरे से बाहर निकल गई। बिल्कुल खामोश खड़े महमूद अख्तर की निगाह उसके ताक़ुब में जहाँ तक वो नज़र आई गई थी। ट्रैफिक सिग्नल बंद था। हस्बे मामूल फ़कीरों की भीड़। अब से पहले वो शायद ही कभी उस नापसंदीदा मंजर की तरफ मतवज्जा हुई थी, मगर आजकल सखावत का मूड तारी था। एक के बाद एक पर्स में से कितने ही नोट निकले और मखसूस हुलिया के उन पेशावर गदागरों के हाथों में मुंतकिल हुए। ड्राइविंग सीट पर बैठे सैफ के चेहरे पर हल्की सी नागवारी उभरी। मत करो ऐसे, ये मुस्तहिक लोग नहीं हैं, और हम हैं कि इनकी मुस्तकिल हौसला अफजाई किए जा रहे हैं। तुम किसी सही हकदार को भी तो पैसे दे सकती हो, जहाँ वाकई किसी का दुख दूर हो सकता है। वो अनसुनी करके मज़ीद कुछ और पैसे बांट चुकी थी। सिग्नल खुल चुका था। सैफ ने गाड़ी आगे बढ़ाई तो शहवार ने हाथ में थमे बाकी रुपए सड़क पर उछाल दिए। पीछे भिखारियों में एक शोर सा मचा था। कितने ही ब्रेक एक साथ चरचराए। तुम पागल तो नहीं हो गई हो शहवार? अभी उनमें से कोई भी गाड़ी के नीचे आ सकता था। कोई तरीका है ये? इस बार सैफ सचमुच गुस्से में आया था, सो आवाज़ भी बदतदरीज ऊंची थी, मगर वो कब उसकी खफकी की परवाह करती थी। जो मेरा दिल चाहा मैंने किया, और ये मेरे पैसे हैं। किसी को दूँ, फेंकूँ, आग लगाऊँ, किसी को पूछने का हक नहीं है। बेएतनाई से सड़क पर भागते ट्रैफिक पर निगाह जमाए वो कहे गई, मैंने तुम्हारी अमारत को चैलेंज नहीं किया है, मखसूस रवैये को टोका है। ये सारे गलत ट्रेंड्स हमारे अपने हाथों मजबूत हो रहे हैं। मुल्क में हर बुराई को हम खुद ही सपोर्ट करते हैं, उस वक्त तक जब तक वो हमारे गले का फंदा बनकर फिट ना हो जाए। उसके लहजे की तलखी और भी बढ़ी। अतराफ़ की नाहमवारियों से उसका हसास दिल बुरी तरह कुढ़ता था। अपने बेहद ज़ाती दुख को उसने इज्तिमाई दुखों के अंबार तले दबा रखा था। वो गहराई से सोचता और फिर पूरी सच्चाई के साथ हकीकत तक पहुंचने की कोशिश करता। पेशावर गदागरी। इससे बेगर्ज रहने के बावजूद शहवार को पता था कि आजकल वो माशरे के इसी रिश्ते हुए ज़ख्म पर काम कर रहा था। हालांकि इससे पहले उसका ज़्यादा काम पाकिस्तान के खूबसूरत पहलुओं को उजागर करने पर मुश्तमिल था, लेकिन हालात और वाक़यात उसे इधर भी देखने पर मजबूर करते थे। भिखारियों पर उसकी मेहरबानी में कहीं ना कहीं सैफ के नुक्ता नज़र से इख्तलाफ का इजहार था। सो किया। वो उसकी मुखालफत में इतनी ज़्यादा आगे बढ़ चुकी थी कि शायद किसी एक छोटे से नुक्ते पर भी बाहमी इत्तफाक नामुमकिन था। सैफ ने गहरी सांस लेते हुए खुद को कंपोज रखना चाहा। भला वो किसके आगे बीन बजाने चला है। सख्ती से खुद को खामोशी की तलकीन करते हुए वो गाड़ी तेज़ी से आगे बढ़ा ले गया। शहवार को उसकी खामोशी भी खटकती थी। बहुत कम वो दोनों इकट्ठे होते थे, और इसमें भी उसकी पूरी कोशिश होती थी कि वो सैफ को मजबूर करे कि वो उसकी किसी बात पर तैश में आए, झंझलाए, या कुछ नहीं तो आजरदा ही हो, मगर कम ही उसकी आरजू पूरी होती। माँ सिवा इसके कि वो रफ़िया बेगम के लिए नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करे, वरना अपनी ज़ात के लिए शहवार को यकीनन वो 7 खून माफ़ कर चुका था। जो करे बजा, जो कहे तस्लीम। मगर अब कुछ अरसे से जो गहरा बदलाव शहवार में आ रहा था, वो ज़रूर सैफ को कुछ सोचने पर मजबूर कर रहा था। इस वक्त भी उसने एक पुरसोच निगाह शहवार पर डाली। कुछ अरसे में उसने बहुत सारे नए कपड़े बना डाले थे, जिसका अंदाज़ा बखूबी हो रहा था। कहाँ वो बदरंग बेतुके कपड़े जिन्हें वो जानबूझकर घर में भी और बाहर आने जाने में भी यकसा तौर पर इस्तेमाल करती थी, और कहाँ ये खुश रंग और जदीद तर्ज में सिले कपड़े जो वो बड़े एहतमाम से पहने हुए थी। उसके बाल खूबसूरत रंग में रंगे थे और बहुत दिलफरेब सी खुशबू उसके वजूद से उठ रही थी। आज जब वो उसके साथ गाड़ी की तरफ आ रही थी तो सैफ को लगा था जैसे वो अपना वज़न थोड़ा बहुत कंट्रोल कर चुकी है, और इस सारे बदलाव की वजह कम अज़ कम मैं तो नहीं हूँ। सैफ ने पूरे यकीन से सोचा। मुझे कुछ लेना है। आगे डिपार्टमेंटल स्टोर पर गाड़ी रोकना। बदस्तूर रुख मोड़े सड़क पर निगाह जमाए हुए वो सैफ से कह रही थी। हालांकि देर हो रही थी, फिर भी उसने खामोशी से आगे आते स्टोर पर गाड़ी रोकी थी। ये एक बड़ा स्टोर था और हस्बे मामूल पार्किंग पूरी तरह भरी हुई थी। शहवार को अंदर जाने के लिए थोड़ा सा चलना पड़ा। कितनी ही गाड़ियाँ, कितने मोटर बाइक्स और कितने ही चेहरे। उसकी निगाह हर तरफ होकर वापस पलटी।
راستے میں، بازار میں، محفل میں اس نے جیسے خود پر فرض کر لیا تھا کہ وہ ہر آن ہر پل تنویر عالم کو ڈھونڈتی رہے گی، یہاں تک کہ وہ اسے مل نہ جائے۔ چھوٹا سا راستہ بھی چند منٹ میں تو تمام ہوا ہی۔ ناکامی کی تھکن لیے بھاری دروازے کو پش کر کے وہ اندر چلی آئی۔ یہاں اچھے خاصے لوگ تھے، لیکن گنجائش اتنی زیادہ تھی کہ بھرا ہوا محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ شہوار یہاں کبھی کبھار ہی آتی تھی۔ پچھلے کئی سالوں سے وہ شاپنگ کا شوق ختم کر چکی تھی، مگر اب زندگی آہستہ آہستہ اس کی طرف پلٹ رہی تھی۔ ضرورت کی کچھ اشیاء پیک کروا کر کاسمیٹک کے کاؤنٹر پر آئی۔ برانڈڈ پروڈکٹس کی بھرمار تھی، باڈی لوشن، اینٹی رنکلز، آئی کریم۔ عمر اب بہت سا احتیاط مانگتی تھی۔ آج کل تو وہ سنجیدگی سے کسی اسکن اسپیشلسٹ سے رابطہ کرنے کے بارے میں بھی سوچ رہی تھی۔ چند چیزیں منتخب کر لینے کے بعد وہ لپ کلرز دیکھنے لگی، ایک کے بعد ایک، لیکن کوئی بھی ایسا نہیں لگ رہا تھا جو چہرے کی جگمگاہٹ کا سبب بن سکے۔ ہر رنگ کے ساتھ ایک عجیب سا تضاد محسوس ہو رہا تھا اسے۔ دوسروں سے کہیں زیادہ میں نے خود اپنے آپ کو نقصان پہنچایا ہے۔ بڑے شیشے کے آگے کھڑے ہو کر اس نے خود کو ہی مورتے الزام ٹھہرایا۔ چہرے پر حد سے بڑھتی ہوئی کرختگی اور ہمہ وقت تناؤ کے سبب پیدا ہونے والی جھریاں نمایاں تھیں۔ یہ سب اس کا اپنا کیا دھرا نہیں تھا تو پھر کیا تھا؟ ورنہ اس کے جاننے والوں میں تو ایسی خواتین بھی تھیں جو 60 سے اوپر جاتے ہوئے بھی اتنی گریسفل لگتی تھیں کہ حد نہیں۔ بہت تعصب سے وہ خود کو دیکھنے لگی، تبھی اس کے عقب سے کوئی عکس ابھر کر سامنے شیشے میں آیا تھا۔ شہوار کی نگاہ اس ایک مقام پر ساکت ہو گئی۔ وہم و گمان کا عجب ہی سلسلہ تھا۔ اکثر وہ یوں ہی خاموشی سے آ کر اپنے ہونے کا احساس دلاتا تھا، آنکھ کی پتلی سے اتر سامنے آ کھڑا ہوتا تھا، اور جب وہ اس کی موجودگی کا یقین کرنا چاہتی تو پھر سے فضا میں تحلیل ہو کر آنکھ میں آ چمتا۔ وہ ایک ٹک دیکھی گئی، وہم ہی صحیح، پر اس نے پلک تک نہیں جھپکی، اس ڈر سے کہ کہیں وہ پھر گم نہ ہو جائے۔ شہوار، سالوں بعد وہی لہجہ، وہی آواز۔ خواب تھا، خیال پر جو بھی تھا اسے جاری رہنا چاہیے تھا۔ شہوار نے اب بھی کوئی حرکت نہیں کی۔ شہوار، یہ میں ہوں تنویر۔ اس پر اس نے شہوار کے کندھے کو پکڑ کر اپنی طرف گھمایا تھا۔ میں ہوں تنویر، پہچانا نہیں کیا؟ وہ شاید اس کی مستقل خاموشی سے الجھ گیا تھا۔ میں نے کتنی بار تمہیں ڈھونڈنا چاہا، لیکن کیسے ڈھونڈ پاتا؟ کوئی نشانی ہی نہیں تھی میرے پاس، اور وہ تمہارے والدین، خاص طور پر تمہارے والد، خون کے پیاسے ہیں میرے۔ یہاں کون تھا ایسا جو مجھے تمہاری خبر؟ ایک ہی سانس میں وہ اپنی بےتابی، اپنی صفائی، سبھی کچھ ظاہر کرنے پر بضد تھا۔ شہوار کی آنکھوں سے کتنے ہی آنسو بہہ نکلے۔ میں بہت مجبور تھا شہوار، مجبور کر دیا گیا تھا۔ ناقابل برداشت پریشر ڈالا تھا تمہارے باپ نے۔ میں نے تمہیں کہاں نہیں ڈھونڈا تنویر۔ اس کے چھوٹے سے جملے میں اس لمبی مسافت کی کہانی تھی جو چلتے ہوئے پیروں کے ساتھ طے ہوئی تھی۔ اس وسیع پر رونق اسٹور میں شاید ہی کسی نے ان دونوں کی طرف توجہ دی ہو۔ میں یہاں نہیں تھا شہوار، ابھی آیا ہوں، مہینہ ڈیڑھ مہینہ پہلے۔ میرا دل اٹھ گیا تھا اس شہر سے، کیا کرتا پھر؟ کندھوں سے اسے تھامتے ہوئے تنویر اسے دوسری طرف لے آیا جہاں رش نہ ہونے کے برابر تھا۔ اپنی مجبوریوں کی، تکلیفوں کی ایک لمبی کہانی تھی اس کے پاس، جو چند الفاظ میں تو سمیٹی بھی نہیں جا سکتی تھی۔ باہر گاڑی میں ڈرائیونگ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگائے سیف نے تیسرا فون بھی بھگتا کر اکتاہٹ بھری نگاہ سامنے والے اسٹور پر ڈالی تھی۔ شہوار کو اندر گئے تقریباً پون گھنٹہ ہونے والا تھا۔ ایسی کون سی ضروری خریداری ہے جو اتنا ٹائم لے رہی ہے؟ اپنے سارے صبر و تحمل کے باوجود وہ اب کوفت میں مبتلا ہو رہا تھا۔ ضروری اور بے حد ضروری کاموں کی طویل فہرست ذہن میں ہر وقت ہی تیار رہتی تھی، سو وقت کا اتنا ضیاع وہ افورڈ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارتے ہوئے اس نے بیزاری سے نفی میں سر ہلایا اور گاڑی سے اتر آیا۔ ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ اتنا وقت برباد کر دے گی تو خود ہی جا کر صادق چچا کو دیکھ آتا۔ بیکار میں شہوار سے بھی پوچھا ساتھ چلنے کے لیے۔ دروازے کی طرف جاتے ہوئے وہ خود کو ہی مورتے الزام ٹھہرانے لگا۔ صادق چچا کی طبیعت گزشتہ کل سے ٹھیک نہیں تھی، اسے آج پتہ چلا تھا تو وہ فوراً ہی انہیں دیکھنے کے لیے پروگرام بنا بیٹھا تھا، ساری مصروفیات ایک طرف رکھ کر۔ رفیہ بیگم اس کے کہنے کے باوجود ساتھ نہیں آئیں۔ شہوار اور اس کے خاندان کے ساتھ وہ اب رسمی سا بھی تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ یہ بات سیف سمجھ رہا تھا، مگر خود وہ مجبور تھا اپنے دل سے بھی اور اپنے اصولوں سے بھی۔ تنویر عالم نے سیف کو گلاس ونڈو کے دوسری طرف سے آتے ہوئے دیکھا تو بری طرح چونکا۔ شہوار، تمہارا کزن آ رہا ہے ادھر، بڑی اونچی چیز بن گیا ہے اب تو۔ اس کے لہجے میں حسد بھری گھبراہٹ تھی۔ وہ میرا شوہر ہے اب۔ کیا؟ تنویر کو لگا جیسے وہ اس سے مذاق کر رہی ہے، یا پھر اتنے سالوں نے اس کے ذہنی توازن پر کچھ اثر ڈالا ہے۔ میں سیف الاسلام کی بات کر رہا ہوں، میں نے اسے ابھی اس طرف آتے دیکھا ہے۔ میں بھی اس کی بات کر رہی ہوں۔ شہوار کا چہرہ اور لہجہ بالکل بے تاثر تھا۔ وہ مجھے ہی ڈھونڈنے آ رہا ہے، تم جاؤ یہاں سے، میں کل تم سے کانٹیکٹ کروں گی۔ جاؤ، فوراً چلے جاؤ، خیال رہے کہ وہ تمہیں یہاں نہ دیکھے۔
यकदम ही वो थोड़ा सा पीछे हटी और मुड़कर एक काउंटर की तरफ चली गई। ना तो उसकी हैरत ही कम हुई और ना ही उसको शहवार की बात पर यकीन आया था। फिर भी उसने वही किया जो शहवार ने उसे करने को कहा था। ग्रोसरी के सामान वाले बड़े से रैक के पीछे खुद को छुपाते हुए तनवीर आलम ने एक बार फिर उसकी तरफ देखा जहाँ शहवार खड़ी थी। अब वो वहाँ अकेली नहीं थी, सैफ उसके साथ था। इतनी दूर से वो उनकी बातचीत तो नहीं सुन सकता था, लेकिन उसने ये ज़रूर नोट किया था कि वो फ़ौरन ही उसके साथ चल पड़ी थी। अब कोई ताल्लुक़ और वास्ता भी नहीं था, फिर भी अपनी साबका बीवी को दूसरे शख्स के साथ देखकर उसे बड़ा अजीब सा लगा था। ऐसी कौन सी दोस्त मिल गई थी जो तुम सादिक चचा की बीमारी भूल गई? पता है ना कि वो रात को नींद की टैबलेट लेकर सोते हैं। सैफ उसे जताए बगैर नहीं रह सका। पुरानी दोस्त थी, बहुत दिन बाद मिली, इसीलिए बस। आमतौर पर वो उसकी बात का इतने सुकून से जवाब नहीं देती थी। सैफ ने गाड़ी में बैठते हुए शहवार के चेहरे पर फैली गहरी मुस्कुराहट को गौर से देखा। वो इस वक्त बेहद खुश थी। नहीं, अच्छी बात है, कोई तो है जो तुम्हें खुश रहना सिखा रहा है। उसके चेहरे से निगाह हटाते हुए सैफ ने गाड़ी स्टार्ट की। शहवार का दिल बहुत ज़ोर से धड़का। मैं क्यों बार बार भूल रही हूँ कि सैफुल इस्लाम एक बहुत ज़हीन शख्स है और उसे इन चलते फिरते बहानों से टाला भी नहीं जा सकता है। बी केयरफुल शहवार, उसने खुद को तनबीह की। ज़िंदगी में आया यह मोड़ उसे हर कीमत पर मुड़ना था और बहुत सोच समझकर अपनी टर्म्स और कंडीशंस भी सेट करनी थी, और ऐसा जब भी मुमकिन था जब वो तसल्ली से तनवीर आलम के साथ बैठकर बात कर सके, और जब तक वो सैफ को अपने इरादों की भिनक भी नहीं देना चाहती थी। रास्ते भर वो अपनी ही सोचों में डूबी और उभरी। सैफ ने भी किसी सवाल की ज़रूरत नहीं समझी थी, सो रास्ता खामोशी में ही कटा। सादिक चचा कमरे में अकेले ही थे। सैफ सीधा उन्हीं के पास आया था। कैसी तबीयत है अब आपकी? दवाओं में ज़रूर नागा किया होगा इन दिनों। सादिक चचा ने बड़ी मोहब्बत से सैफ को देखा। उसकी बेसाख्तगी और अपनायत दिल में उसके मुकाम को हमेशा और भी बढ़ाती थी, और उनके लिए तो इस सारी दुनिया में मोहब्बत का इस्तियारा एक वही तो था। तुम मत परेशान हुआ करो मेरे लिए, और कम है उलझने तुम्हारे लिए, फिर सबसे बड़ी तो मेरी ही भेजी हुई। उनका एहसास जुर्म एक बार फिर बढ़ने लगा। सैफ ने नरमी से उनका हाथ अपने हाथ में थामा। अब मैं आपसे संजीदगी के साथ नाराज़ होने वाला हूँ। यूं ही सोच सोच कर अपनी सेहत ख़राब कर ली है आपने। सब कुछ ठीक है और जो थोड़ी सी गड़बड़ है वो भी ठीक हो जाएगी एक ना एक दिन। धीरे धीरे उनका हाथ थपकते हुए वो जो रोशन पहलू हमेशा की तरह दिखा रहा था, उन्हें अब उसकी रोशनी भी मद्धम पड़ती महसूस हुई थी। ना ही बीवी का सुख और ना ही औलाद की खुशी। क्या मिला तुम्हें? मैंने अपना सारा बोझ, सारी टेंशन जिल्लत के खौफ से तुम्हारे स्पुर्द कर दी, और एक बार भी तुम्हारे बारे में नहीं सोचा। क्या जुल्म कमाया मैंने भी, मालूम नहीं आगे बख्शिश की भी सूरत होगी या नहीं। सैफ ने एक गहरी सांस ली। कभी कभी तो उसे लगता था कि सब कुछ किया धरा अकारत ही जा रहा था। कहीं भी कोई भी खुश नहीं था, वो भी नहीं जिन्हें खुश और मुतमईन देखने के लिए उसने अपनी ज़िंदगी अजाब की सूरत की थी। गोया आपने तय कर लिया है कि मुझे हमेशा यहाँ से रंजीदा करके ही भेजेंगे। ठीक है, फिर किए जाएं यही बातें। अरे नहीं, सादिक चचा ने घबराकर उसका हाथ पकड़ा। उन्हें लगा जैसे वो वाकई नाराज़ हो गया हो। बूढ़ा हो गया हूँ, बहक जाता हूँ। अच्छा, अब कोई बुरी बात नहीं। ये बताओ, वो गदागरी वाला प्रोजेक्ट कैसा जा रहा है? अब तो खासा काम हो चुका होगा। वो वाकई पूरी तरह से मौजू बदलते जा रहे थे। सैफ मुस्कुरा दिया। कैसा मोहब्बत भरा ताल्लुक़ है मेरा और सादिक चचा का, जिसे ना तो शहवार ही समझ सकी और ना ही अम्मी। थोड़ी देर के लिए सारे ही दुख उस आरामदेह और पुरसकून कमरे से गुम हो गए थे। वो नहीं आई तुम्हारे साथ? तभी कोई बात करते हुए बीच में ही उन्हें अपनी बेटी याद आई। आई है सादिक चचा, शायद आंटी के पास रुक गई है बाहर। गलती ना होते हुए भी सैफ शर्मिंदा होने लगा। एक बीमार शख्स की अयादत से ज़्यादा ज़रूरी और दूसरी कौन सी बात अहम हो सकती है शहवार के लिए? और शख्स भी कौन? सगा बाप, पहले दोस्त और अब वालदा, जिनसे वो फ़ोन पर इतना कांटेक्ट में रहती थी कि आपस में करने वाली शायद ही कोई बात बचती हो। आज कोई ख़ास बात थी क्या? ना चाहते हुए भी उसे बार बार यही ख्याल आया था। थोड़ी सी तस्दीक शहवार के खिले हुए चेहरे को देखकर हुई थी, और थोड़ी अनीसा बेगम की उड़ी हुई रंगत से। भला का तसाद, सैफ ने हैरत ज़दा होकर सोचा था।